बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम, दियारे दीन में खुश आमदीद। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है अल अतान। हैरान होंगे क्या है अल अतान? अरबिक में गदी को कहते हैं, गधे को नहीं, गदी को कहते हैं। बहकी शरीफ के अंदर हदीस पाक हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी, वो फरमाते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने ऊन का कपड़ा पहना, बकरी का दूध धोया और गधी पर सवारी की, तो वो फरमाते हैं कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐसे शख्स के अंदर ज़र्रा बराबर भी तकब्बुर नहीं आए। फिर याद रख लें, किसी के अंदर अगर तकब्बुर हो, इस अमल को दोहराएं। ये हमारे यहाँ होता है ना कि गधे पे बैठा है, नीच कौम हो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी ने, जो तमाम अंबिया कराम के सरदार हैं, अपनी सुन्नत बनाया गधे पर सवारी करना, ताकि कोई किसी को हकीर न जाने। फिर अगर आप सही मानों में अल्लाह के बंदे हैं और उसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले हैं और उसके उम्मती हैं, तो कभी भी किसी को भी हकीर मत जाने और ना ही हमें जानना चाहिए। अल्लाह पाक हमें इस तरह के गुरूर से बचाए, तकब्बुर से बचाए। जो दूसरी रिवायत है वो हज़रत जाबिर और हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है। ये फरमाते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने ऊनी लिबास पहना, गरीब के साथ बैठ के खाना खाया और गधी पर उसने सवारी की, बकरी का दूध धोया, अपने अहलो अयाल के साथ खाना खाया, तो फरमाया अल्लाह पाक ऐसे शख्स को हमेशा तकब्बुर से महफूज फरमाएगा। तकब्बुर बहुत बुरी चीज़ है, अल्लाह और उसके रसूल को बिल्कुल पसंद नहीं है। इंसान का याद रख लें खासा ही नहीं है कि वो तकब्बुर करे, उसकी ये सिफत हो ही नहीं सकती। जिसके अंदर तकब्बुर आ जाए, ये गुरूर आ जाए, याद रख लें वो शख्स इंसानियत के दायरे से ही निकल जाता है। ये इंसान का काम ही नहीं है तकब्बुर करे। तो जिसके अंदर कभी आता हो, इन चीज़ों पर अमल करे। क्या? ऊनी लिबास पहने, गरीब के साथ उसका उठना बैठना रखे, गधी पर वो सवारी करे, बकरी का दूध धोए, अपने अहल वयाल के साथ वो खाना खाए, तो तकब्बुर से हमेशा महफूज रहेगा। आगे फरमाते हैं, ये हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़ात गिरामी, वो कहते हैं हज़रत अब्दुर्रहमान बिन अम्मार बिन साद, इनके अंदर बड़ा ये गुरूर था, तकब्बुर था। जब उन्होंने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारका से ये सुना कि गधी पर सवारी करना, ऊनी लिबास पहनना, बकरी का दूध धोना और गरीब के साथ बैठना, इससे तकब्बुर ख़त्म हो जाता है। वो कहते हैं जैसे ही मैंने ये अमल किया तो अल्लाह पाक ने मेरा तकब्बुर हमेशा के लिए मुझसे ख़त्म कर दिया। आगे गधी की जो तबीर है वो सुन लीजिए। ख्वाब में, अगर किसी ने ख्वाब में गधी को देखा तो कहते हैं इसकी तबीर बड़ी अजीब सी है। वो ऐसी है कि गधी को ख्वाब में अगर किसी ने देखा तो उसकी तबीर ये होगी कि उसे ऐसी औरत मिलेगी, यानी कि उसे ऐसी बीवी मिलेगी जो कारोबार में उसकी मददगार हो और उसके ख़ानदान वालों के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद हो और वो औलाद वाली भी हो, कि अल्लाह पाक उसे औलाद भी देगा। देखा गधी को ख्वाब में। और ये तो याद रख लें, कोई ये ना समझे हमारी माँ या बहन की अस्तगफिरुल्लाह अज़ीम के गधी के साथ औरत को मिला दिया। ख्वाब और होती है, देखना और होता है, उसकी तबीर और होती है। ठीक है, ये प्रॉपर एक इल्म है, एक फ़न है। याद रख लें, हमारे यहाँ तो आजकल हर बंदा ही फ़न तबीर का माहिर बैठा होता है। जिस पीर के पास भी चले जाओ, उसे अलिफ बे भी आती हो या ना हो, उसके बाद भी जाएँ, हज़रत साहब मुझे ये फलाना ख्वाब आया,
اسے اور کچھ نہ آتا ہو یا کسی مولوی کے پاس چلے جائیں، یہ یاد رکھنے باقاعدہ ایک فن ہے، ہر شخص اس پر یہ نہیں کر سکتا، یہ باقاعدہ ایک فن ہے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ جو فقہ ہے، بیسک فقہ پر اسے عبور ہو، اور بیسک جو قرآن پاک کے مسائل ہیں ان پر اسے عبور ہو، بیسک اسے حدیث نبویہ پر عبور ہو، اس کے بعد بیسک وہ سائنسی علوم بھی جانتا ہو، اس کے بعد اسے تکلم اور کلام کی حالت کا بھی پتہ ہو، اس کے بعد وہ اگلے شخص کی نبض شناسی بھی تھوڑی بہت جانتا ہو، پھر اس کے بعد اگلے شخص کا جو کاروبار ہے، بزنس ہے، ان چیزوں کے بارے میں بھی وہ سوچ سمجھ رکھتا ہو۔ اس کے بعد پھر جو بیسک علم ہے وہ کیا ہے، صرف اور نحو کا جو بیسک علم ہے وہ بھی اس کے پاس ہو، پھر جا کر بندہ اس قابل ہوتا ہے کہ خواب کی جو تعبیر ہے وہ کر سکے یا خواب کی تعبیر بتا سکے۔ ہمارے ہاں تو عرف عام میں جس کے پاس بھی چلے جاؤ، آپ کسی کے پاس عرف عام میں جاتے ہیں، جی میں نے خواب میں یہ دیکھا، 90% آپ کو آگے ہو یہ تو بڑی بات پوری ہو جائے گی، آپ کے اوپر کوئی آفت آنے والی ہے، یہ ہونے والا ہے، آپ صدقہ کریں، فلاں کریں، آپ ان کو آ کے صدقہ دیتے ہیں، ان کا آگے جا کام بن جاتا ہے۔ بس یاد رکھنے، پہلے تو فن تعبیر کا کوئی ماہر ڈھونڈیں، اور یہ علم جو ہے اللہ پاک نے سب سے پہلے اپنے انبیاء کرام علیہ السلام کی ذات گرامی کو عطا فرمایا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی ذات گرامی کو دیکھیں، اللہ پاک نے ان کو بہت سارا یہ علم عطا فرمایا تھا۔ اس کے علاوہ اور بھی دیگر انبیاء کرام علیہ السلام کی ذات گرامی کو اللہ پاک نے عطا فرمایا، اور بالخصوص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کو جو اللہ پاک نے علم کی دولت سے مالا مال فرمایا، وہ تو پھر ہر طرح کا علم اللہ پاک نے تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی گود مبارکہ میں رکھ دیا، آپ کو عطا فرما دیا۔ اور یہ اس کے بعد پھر فن آگے لوگوں میں آگے چلتا رہا۔ اس میں یاد رکھیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات گرامی پہلے نمبر پر آتے ہیں، اس کے بعد امام جعفر الصادق ہیں، اس کے بعد پھر دیگر ائمہ کرام ہیں، امام ابن سیرین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی ذات گرامی بھی انہی لوگوں میں بہت زیادہ آپ کا شمار ہوتا ہے جنہوں نے تعبیر الرؤیا، مطلب کہ جو خواب کی جو تعبیر ہے اس کا فن سیکھا، علم لیا۔ اور یاد رکھ لیں اس جو علم جو خواب کی تعبیر کا علم ہے، تعبیر الرؤیا جس کو کہتے ہیں، یہ سب سے پہلے اسلام نے ہی انٹروڈیوس کروایا۔ اس سے پہلے انبیاء کرام نے خوابوں کی تعبیر تو بتائی، مگر باقاعدہ ایک فن کے طور پر، باقاعدہ ایک علم کے طور پر نہ اس کو لکھا گیا نہ اس کو بنایا گیا۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے باقاعدہ طور پہ کہ یہ فن بنا، اس کے بعد پھر اس کے ماہر بنتے آگے اس کے بعد چلتے گئے۔ جیسے آپ کسی بھی کوئی مرض ہو تو اس مرض کا خاص ایک ڈاکٹر ڈھونڈتے ہیں، ایسے جب کبھی کوئی خواب آئے تو یاد رکھ لیں جو خواب آتا ہے اس پر بھی سب سے پہلے خواب کا ماہر ڈھونڈیں۔ ہر پیر ہر مولوی ماہر نہیں ہوتا، الا ماشاء اللہ کوئی ہوتا ہے، کوئی جو اس کا ماہر ہو۔ اللہ پاک ہمیں اچھے خواب دکھائے اور آخرت میں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا دامن تھامنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔